Allah who is excessively compassionate and extremely merciful. देखिए छठा टॉपिक हमने पढ़ा था सैद डायनेस्टी। तो देखिए 1414 में स्टेब्लिश हुआ था और 37 साल तक उन्होंने हुकूमत की थी। तो अब हम तरतीब से आ रहे हैं। उसके बाद जो हुकूमत बनी, सल्तनत बनी, वो लोधी डायनेस्टी यानी लोधी सल्तनत जो थी उसके बाद बनी, और तारीख इसी सिलसिले से आ रहा है। तो इस टाइम हम पहुंच चुके हैं लोधी सल्तनत तक। तो अब आप देखें तो लोधी सल्तनत में आपको डिस्क्राइब करके दे रहा हूँ और इंपॉर्टेंट टिप्स आपको बता रहा हूँ। तो इसके बाद जो है फिर मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ ताकि आपको तरतीब से समझ आ जाए। तो सबसे पहले आप देखें कि द फर्स्ट पॉइंट अबाउट लोधी सल्तनत के लोधी डायनेस्टी एस्टेब्लिश्ड इन 1451। अब उनका जेल हुआ, सैद डायनेस्टी 37 साल तक चली और वहां पर खत्म हुई उस तारीख को। अब इस तारीख से लोधी सल्तनत शुरू हुई। लोधी डायनेस्टी स्टेब्लिश्ड इन 1451। लोधी सल्तनत कायम हुई 1451 में। तारीख याद रखना बहुत जरूरी होती है। देखिए आप जिस भी मुल्क में रहते हैं, आप जहां भी एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, तो आपको तारीख का पता होना जरूरी है। देखिए हमें पता नहीं था, लंबी लंबी स्टोरीज पढ़ा रहे थे, लंबी लंबी कहानियां पढ़ा रहे थे, उसमें बंदा एजुकेटेड नहीं बनता। देखो आपको सबसे पहले आपको कुछ ना कुछ टिप्स ऐसे याद होना चाहिए ताकि कल कंपटीशन के दौरान, एग्जामिनेशन के दौरान आपको आसानी समझ आ जाए। पाँच साल में जो आप तैयारी करते हो वो एक साल में आप उस तैयारी को मुकम्मल कर सकते हो। हम ख्वार क्यों हुए? देखिए 5 साल तक, 10 साल तक पढ़ते रहे, लेकिन नतीजा क्या निकला? नतीजा निकला प्रेशर, नतीजा निकला एंजाइटी, नतीजा निकला परेशानी, नतीजा निकला ज़हन मेंटलिटी पर बोझ होना। ये सारी चीजें एजुकेशन से बंदे में प्रेशर बिल्ड नहीं होता, बल्कि एजुकेशन से बंदे में एक शऊर आ जाता है। लेकिन एक किस्म की अनफॉर्चुनेटली मैं ये कह रहा हूँ कि बस ऐसे बंदे हमारे सामने नहीं आए जिन्होंने हमें इस तरह का नहीं बताया कि यार आप इस तरह के टिप्स पढ़ें, इस तरह के आसान अल्फाज में इसे डिस्क्राइब कर लें ताकि आप आसानी से किसी भी एग्जाम में आप अटेम्प्ट कर सके और आप उसमें सक्सेस हासिल कर सके। आते रहे, लंबे चौड़े पढ़ते रहे, लंबे चौड़ी कहानियां पढ़ते रहे, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था। लेकिन आजकल आप देखिए सारे एग्जाम, कमीशन का एग्जाम एमसीक्यू स्टेप का नहीं, सारे एमसीक्यू स्टेप के इसी नॉलेज टिप्स की बुनियाद पर ये सारे एमसीक्यू स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ ताकि कल आसानी से आप एग्जाम में अपीयर हो सके। तो लेट्स आप अपने टॉपिक की तरफ ध्यान देते हैं। लोधी डायनेस्टी एस्टेब्लिश्ड इन 1451। लोधी सल्तनत 1451 में कायम हुई। अब दूसरा, द फाउंडर ऑफ लोधी डायनेस्टी वाज बालोल लोधी। बालोल लोधी जो थे वो लोधी सल्तनत के बानी थे। बालोल लोधी लोधी सल्तनत के बानी थे। अच्छा, लोधी सल्तनत रूल्ड ओवर 76 ईयर्स। 76 साल तक लोधी सल्तनत ने हुकूमत की। द सेकेंड सुल्तान वाज सिकंदर लोधी। पहले बालोल लोधी जिन्होंने लोधी सल्तनत की बुनियाद रखी, उसके बाद सिकंदर लोधी जो बालोल लोधी के बेटे थे, उन्होंने वो दूसरा सुल्तान बने लोधी सल्तनत के। सिकंदर लोधी एस्टेब्लिश्ड आगरा सिटी। इंडिया में जो आगरा शहर है वो आप याद रखिए, वो सिकंदर लोधी ने उसकी बुनियाद रखी, उसे कायम किया आगरा सिटी। द थर्ड सुल्तान वाज इब्राहिम लोधी। पहले याद रखिए 1451 में कायम हुई लोधी डायनेस्टी। बालोल लोधी उसके बानी थे, फिर उसके बेटे दूसरे सुल्तान बने सिकंदर लोधी, फिर तीसरे सुल्तान जो थे वो इब्राहिम लोधी, जो आखिरी सुल्तान थे लोधी डायनेस्टी के। अब इब्राहिम लोधी कौन है? इब्राहिम लोधी सिकंदर लोधी के बेटे हैं। सिकंदर लोधी बालोल लोधी के बेटे हैं और इब्राहिम लोधी सिकंदर लोधी के बेटे हैं। इब्राहिम लोधी बिकेम सुल्तान ऑन 1517। इब्राहिम लोधी 1517 को सुल्तान बने। ही इज आल्सो द लास्ट सुल्तान ऑफ लोधी सल्तनत। लोधी सल्तनत के पहले सुल्तान जो थे बालोल लोधी, और जो आखिरी सुल्तान थे वो इब्राहिम लोधी लोधी सल्तनत के आखिरी सुल्तान थे।
اور اب یہاں پر آپ دیکھیں ابراہیم لودھی ڈیفیٹڈ ان فرسٹ پانی پت وار. دیکھیں بعض اوقات اسٹوڈنٹ پانی پت کا نام سنتے ہیں لیکن ان کو سمجھ نہیں آتا. اب اس ٹپس میں آپ کو ایک ترتیب سے انشاءاللہ سب کچھ سمجھ آ جائے گا. ٹھیک تو اب ہم پانی پت کی طرف آ رہے ہیں. ابراہیم لودھی ڈیفیٹڈ ان فرسٹ پانی پت. پہلی جو پانی پت کی جنگ تھی اس میں ابراہیم لودھی نے شکست کھائی. اور دیکھیں یہاں پر پانی پت کی پہلی جنگ جو تھی وہ ابراہیم لودھی جو لودھی سلطنت کے آخری بادشاہ تھے، ابراہیم لودھی اور ظہیر الدین بابر جو مغل بادشاہ تھے، ان دونوں کے درمیان لڑی. پانی پت کی پہلی جنگ ابراہیم لودھی اور ظہیر الدین بابر کے درمیان لڑی، جس میں ظہیر الدین بابر نے ابراہیم لودھی کو شکست دے دی. اب یہاں پر دیکھیے ابراہیم لودھی ڈیفیٹڈ، ابراہیم لودھی نے شکست کھائی ان فرسٹ پانی پت وار. پانی پت کی پہلی جنگ میں ابراہیم لودھی نے شکست کھائی. اب یہاں پر آپ دیکھیے کس کے درمیان لڑی. ابراہیم لودھی ڈیفیٹڈ ان فرسٹ پانی پت وار which were battled between ظہیر الدین بابر اینڈ ابراہیم لودھی. جو ظہیر الدین بابر اور ابراہیم لودھی کے درمیان یہ جنگ لڑی کتنے میں؟ 1526 میں. اب سوال آتا ہے کہ پانی پت کی پہلی جنگ کن کے درمیان لڑی؟ ابراہیم لودھی اور ظہیر الدین بابر کے درمیان، اور اس کا سن کیا تھا؟ 1526 میں یہ جنگ لڑی. اب یہ آگے چلتے ہیں. ابراہیم لودھی اب ان کے جو جنگ لڑی آپس میں، ابراہیم لودھی کی آرمی کی تعداد کتنی تھی اور ظہیر الدین بابر کی آرمی کی تعداد کتنی تھی؟ تو یہاں پر دیکھیں ابراہیم لودھی کی آرمی کی تعداد 1 لاکھ تھی، بلکہ جو ظہیر الدین بابر کی آرمی کی تعداد تھی وہ 24,000 تھی. ابراہیم لودھی نمبر آف ابراہیم's لودھی نمبر آف آرمی از 1 lakh and ظہیر الدین's نمبر آف آرمی is 24,000. 1 لاکھ ابراہیم لودھی کی تھی اور ظہیر الدین بابر کی آرمی کی تعداد 24,000 تھی. اینڈ ایٹ لاسٹ آخر میں ابراہیم لودھی killed in first war of پانی پت. پانی پت کی پہلی جنگ میں ابراہیم لودھی نے ظہیر الدین بابر کے ہاتھوں سے شکست کھائی. اب یہاں پر دیکھیں، یہاں پر جب انہوں نے شکست کھائی ابراہیم لودھی نے، تو یہاں پر لودھی ڈائنیسٹی دی اینڈ، یہاں پر لودھی ڈائنیسٹی ختم ہوئی. تو اب اس طرف آ جائیں. اب یہاں پر میں نے لکھا ہے کہ مغل ڈائنیسٹی. اب ظہیر الدین بابر مغلیہ حکمران تھے، تو اس کے بعد مغل ڈائنیسٹی، مغل سلطنت شروع ہوتی ہے، کیونکہ ظہیر الدین بابر نے ان کو شکست دے دی ابراہیم لودھی کو. تو شروع کون سا سلطنت ہوا؟ تو مغل ڈائنیسٹی، مغل سلطنت، مغلیہ ڈائنیسٹی یا مغل ڈائنیسٹی شروع ہوا. اب میں سب سے پہلے آپ کو جو مغل امپررز ہیں، مغل بادشاہ حکمران ہیں، صرف اور صرف پہلے ان کے نام بتاتا ہوں آخر تک. پھر جب میں یہ نام بتاؤں گا پھر ہر ایک کو اس کا اپنا میں ٹپس بتاؤں گا، اس کا اپنا ٹپس بتاؤں گا، اس کا اپنا آخر تک ٹپس بتاؤں گا تاکہ آپ کو یہ تاریخ آسانی سے سمجھ آ جائے. تو میں نے سب سے پہلے لکھا ہے کہ نیمز آف مغلیہ امپرر، مغلیہ سلطنت کے جو سلطان ہیں، حکمران ہیں، ان کے نام مندرجہ ذیل ہیں. نمبر 1 ظہیر الدین بابر. ظہیر الدین بابر وہ حکمران ہے، وہ امپرر ہے جنہوں نے پانی پت کی پہلی جنگ میں ابراہیم لودھی کو شکست دے دی. نمبر 1. نمبر 2 نصیر الدین محمد ہمایوں. یہ دوسرے پھر میں بتاتا ہوں کہ ان کا آپس میں ریلیشنز کیا ہے. نصیر الدین محمد ہمایوں، جلال الدین محمد اکبر جو ہم کہتے ہیں اکبر بادشاہ، نور الدین جہانگیر جو ہم کہتے ہیں کہ جہانگیر بادشاہ، شاہ جہان مشہور نام ہے شاہ جہان، اور اورنگزیب عالمگیر. اس کے بعد ساتواں جو ہے بہادر شاہ ظفر. یہ بھی آخری مغل بادشاہ جو ایک مشہور نام ہے. تو سب سے پہلے ظہیر الدین بابر، پہلے مغل بادشاہ، دوسرے نصیر الدین محمد ہمایوں، تیسرے جلال الدین محمد اکبر، چوتھے نور الدین جہانگیر، پانچویں شاہ جہان، چھٹے اورنگزیب عالمگیر اور ساتویں بہادر شاہ ظفر. یہ 7 کے 7 جو ہیں کون ہیں؟ یہ مغلیہ سلطنت کے سلطان رہ چکے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد یہ میں آپ کو ہر ایک اپنا ٹپس بتاؤں گا، اس کے بعد ہم اپنے ٹاپکس کو آگے بڑھاتے رہیں گے.
थैंक यू।